आज़ाद अपने चेहरे पर मुस्कुराहट सजाए शाहनवाज को देखकर कह रहा था और शाहनवाज समेत नवीन की नज़रें आज़ाद के पीछे से डोली पर थी जिसे आज़ाद के आने के बाद वहां लाया गया था। वो डोली अभी भी दो लड़के पकड़े खड़े थे। आज़ाद शाहनवाज से बोलता हुआ मुड़ा और हाथ के इशारों से इन लड़कों को जाने के लिए कहा। तकरीब में मौजूद सब लोग आहिस्ता आहिस्ता वहीं इर्द गिर्द जमा हो चुके थे। बाहर आओ। आज़ाद ने थोड़ा सा झुककर डोली की तरफ अपना हाथ बढ़ाते हुए कहा। आज़ाद के हाथ को एक निस्वानी हाथ ने थामा। वाइट कलर की लॉन्ग मैक्सी चेहरे को सुर्ख दुपट्टे से घूंघट की सूरत छुपाए हुए। नवीन ने बेसाख्ता शाहनवाज का बाजू बहुत ज़ोर से पकड़ा था। वो आंखें फाड़ कर ये खौफनाक मंजर देख रही थी। सामने कोई और नहीं, यकीनन घूंघट में उसकी बहन थी। आज़ाद अब भी चेहरे पर फातिहाना मुस्कुराहट सजाए नाजुक सा हाथ अपने हाथ में थामे कदम बढ़ाता हुआ शाहनवाज के पास आया, जो बहुत मुश्किलों से ज़ब्त किए हुए खड़ा था। लेडीज़ एंड जेंटलमैन, जैसा कि आज की ये तकरीब ख़ास कर मशहूर बिजनेसमैन शाहनवाज शाह ने अपनी दूसरी वाइफ और दूसरी शादी का मुतारफ़ करवाने के लिए रखी है, तो मैं आज़ाद शाह अपने डैड की इस तकरीब को चार चांद लगाने और इस तकरीब की मज़ीद रौनक बढ़ाने के लिए साथ ही अपने निकाह का भी ऐलान करता हूँ, जो कि यहाँ आने से थोड़ी देर पहले अंजाम दिया जा चुका है। आज़ाद ने अब बाआवाज़ एलानिया अंदाज में सबको देखते हुए कहा और आखिर में शाहनवाज और नवीन को देखा, जैसे वो अपने कारनामे की उनसे दाद वसूल करना चाह रहा हो। आज़ाद की इस खबर पर जहाँ शाहनवाज से अपने गुस्से को ज़ब्त करके रह गया, वहीं नवीन की आंखों के आगे अंधेरा छाने लगा। क्या हुआ भई? आप सब लोग को सांप क्यों सूंघ गया? मैं ज़ोरदार तालियों की आवाज़ में अपनी ज़ौजा का घूंघट उठाने का इरादा रखता हूँ। आज़ाद के बोलने पर मुख्तलिफ कहकहों के साथ तालियों की आवाज़ गूंज उठी। आज़ाद ने मुस्कुराकर नवीन के खौफ से सफ़ेद पड़ते चेहरे पर, जबकि शाहनवाज के गुस्से और ज़ब्त की मानी सुर्ख पड़ते चेहरे पर नज़र डाली और मुड़कर वो घूंघट उठाने लगा। अपना चेहरा तो ऊपर करो डार्लिंग। घूंघट उठाने के बाद वो हनैन के झुके हुए सर को देखकर आहिस्ता से कहता हुआ हनैन की ठोड़ी के नीचे अपनी उंगली टिकाकर खुद उसका चेहरा ऊपर करने लगा। हनैन ने अपना सर उठाया। काफ़ी ज़्यादा रोने के बायस उसकी आंखें सुर्ख हो चुकी थीं। नवीन, जो कि अंदेशों में घिरी होने के बावजूद कितनी दुआ कर रही थी ये सिर्फ आज़ाद का घटिया मजाक हो, घूंघट में उसकी बहन हरगिज़ ना हो, हनैन को देखकर शायद वो सदमे से नीचे गिर जाती अगर बर वक्त से शाहनवाज न थामता। आज़ाद, प्लीज़ मेरे साथ ये सब नहीं करो। हनैन बेड पर से उठती हुई अपने आंसू रोककर आज़ाद से बोली। वो जो उसके करीब बढ़ता हुआ आ रहा था, हनैन को अपने हिसार में ले लेता हुआ बोला, तो फिर तुम बिना चूं चरा के निकाहनामे पर साइन कर देना। आज़ाद हनैन की आंखों में देखता हुआ नरमी से बोला। हनैन को आज़ाद की बात सुनकर हैरत का झटका लगा। वो उसका चेहरा देखने लगी जैसे वो उसकी बात समझने की कोशिश कर रही हो। आज़ाद उसे बिल्कुल संजीदगी से देख रहा था। तब हनैन का सर नफ़ी में हिलाया। नहीं, मैं तुमसे निकाह नहीं कर सकती। हनैन की बात सुनकर आज़ाद ने उसकी कमर के गिर्द अपनी गिरफ्त और भी सख्त की। किससे करना है फिर निकाह? उस राफे से? अब की बार आज़ाद लहजे में सख्ती लाता हुआ हनैन से पूछने लगा। जिससे भी करना है, मगर तुमसे नहीं करना। तुम मुझसे इस तरह ज़बरदस्ती नहीं कर सकते। आज़ाद की सख्त गिरफ्त में वो मचलती हुई अपना आप छुड़ाने की कोशिश करके बोली। तो दोनों सूरतें ज़बरदस्ती होगी। ज़बरदस्ती निकाह या फिर? आज़ाद अपनी बात अधूरी छोड़कर हनैन की कमर से अपना हाथ ऊपर ले जाता हुआ मैक्सी की जिप खोलनी चाहिए। आज़ाद, नहीं प्लीज़। हनैन ने रोते हुए ज़ोर ज़ोर से अपना हाथ उसके सीने पे मारना शुरू कर दिया। आज़ाद ने उसकी दोनों कलाइयाँ पकड़ी। तुम्हारी बहन ने मेरी माँ के साथ अच्छा नहीं किया है, नहीं, मगर मैं चाह कर भी तुमसे गलत नहीं कर सकता। लेकिन आज अगर तुमने निकाहनामे पर साइन नहीं किया तो मेरे लिए बहुत मुश्किल हो जाएगा अपने अंदर के जानवर को सुलाना। आज़ाद उसको दोनों कलाइयों से पकड़कर बेड तक लाया और लाकर बिठाया। हम दोनों के निकाह की सूरत में ही तुम वापस अपनी बहन से मिल सकती हो, जबकि तुम्हारी मज़ीद जिद से ना सिर्फ अपनी बहन का चेहरा देखने को तरस जाओगी, बल्कि सारी ज़िंदगी तुम्हें इसी फ्लैट में गुजारनी होगी मेरे साथ, बग़ैर किसी रिश्ते के। यकीन मानो, ये निकाह वाले ऑप्शन से ज़्यादा मुश्किल होगा। आज़ाद हनैन से बात करता हुआ वार्डरोब के पास आया। अंदर से लाल रंग का दुपट्टा जिसके चारों तरफ गोल्डन कलर का काम था, हनैन के पास लाया। दुपट्टे की तह खोलकर अब वो दुपट्टा आज़ाद हनैन को सर पर उड़ाने लगा। हनैन को दुपट्टा उड़ाने के बाद आज़ाद ने उसे बाजू से पकड़कर अपने सामने खड़ा किया। अब वो गौर से उसे देखने लगा, फिर अपना हाथ आगे बढ़ाकर हनैन के गाल से आंसू साफ करने लगा। मैं तुम्हें आज के दिन के लिए कभी माफ़ नहीं करूँगी। हनैन नाराज़ नज़रों से आज़ाद को देखती हुई बोली। ओके, मत करना मुझे माफ़, बस निकाहनामे पर साइन कर देना। आज़ाद हनैन को देखता हुआ संजीदगी से बोला, कमरे से बाहर निकल गया। वो गुमसुम सी गिरने के अंदाज में बेड पर बैठ गई।
کتنی مشکل سے تو اس نے اپنے دل کے دروازے اظہار کے بار بار دستک دینے پر بھی بند رکھے تھے، کیونکہ وہ جانتی تھی نوین کبھی بھی ایسا نہیں چاہے گی۔ وہ خود نوین کے خلاف جا کر کوئی کام کیسے کر سکتی تھی؟ نوین اس کی بہن تھی جس نے اسے پالا بڑا کیا تھا، اور اظہار اس کی طرف سے بھی تو حنان کو کم خدشات لاحق نہیں تھے۔ اس کے ڈرنک کرنے کی عادت، اس کے گھٹیا دوست، اور سب سے بڑی بات اظہار کا نوین سے نفرت کرنا۔ آج کے دن اس کے ساتھ کیا ہونے والا تھا وہ اس سے بالکل بے خبر تھی، اس لیے اپنا چہرہ دونوں ہاتھوں میں چھپا کر رونے لگی۔ آ گئی تم دونوں؟ یہ واجد کیوں نہیں پہنچا ابھی تک نکاح خواہ کو لے کر؟ اظہار کمرے سے باہر نکلا تو فصیح اور مکرم کو اپنے فلیٹ پر موجود پایا۔ ان دونوں کو دیکھتا ہوا بولا، اتنی جلدی کیا ہے تجھے اپنے نکاح کے؟ اندر سے رونے کی آواز سے تو لگ رہا تھا کہ مارکا اپنے نکاح سے پہلے ہی پار کر لیا ہے۔ فصیح معنی خیزی سے اظہار کو دیکھتا ہوا بولا، شٹ اپ فصیح، دوستی میں مذاق ایک لمٹ تک پسند ہے مجھے، آئندہ اپنا منہ کھولنے سے پہلے سوچنا، ورنہ میں دوستی کا لحاظ کیے بنا تمہارا منہ توڑ دوں گا۔ اظہار فصیح پر آیا غصہ کنٹرول کر کے بولا، اس وقت وہ اپنا موڈ خراب نہیں کرنا چاہتا تھا۔ یار عجیب پاگل آدمی ہے تو، مطلب کچھ بھی بول دیتا ہے۔ مکرم مزید فصیح کو جھڑکتا ہوا بولا۔ ڈور بیل بجنے پر ان تینوں کی توجہ دروازے کی طرف گئی۔ مکرم نے آگے بڑھ کر دروازہ کھولا تو واجد کے ساتھ قاضی اور 2 افراد اور بھی فلیٹ کے اندر داخل ہوئے۔ نکاح کا مرحلہ شروع ہوا تو حنان سے رضامندی لینے اور سائن کروانے نکاح خواہ کے ساتھ اظہار بھی کمرے میں گیا۔ میں نے قبول کیا، نکاح خواہ کے پوچھنے پر حنان نے اظہار کو نظر اٹھا کر دیکھا۔ اس کی آنکھوں میں سخت وارننگ تھی۔ تب حنان نے بولا اور نکاح نامے پر بہت سست انداز میں سائن کیے، جس پر اظہار ریلیکس ہوا جیسے کوئی بہت بڑا معرکہ طے ہوا ہو، جبکہ خود اظہار نے بہت پھرتی سے نکاح نامے پر سائن کیے تھے۔ آج کل کون سی لڑکی اپنے نکاح پر اتنا روتی ہے؟ سب کام سے فارغ ہونے کے بعد اظہار حنان کے پاس روم میں آیا تو اسے آنسوؤں بہاتا دیکھ کر بولا۔ ڈھیر سارا رونے کی وجہ سے اس کی آنکھوں کا سارا کاجل بہہ کر دونوں گالوں تک آ چکا تھا۔ اگر کسی لڑکی کو مجبور کر کے اس سے زبردستی نکاح کیا جائے تو وہ ایسے ہی روتی ہے، حنان اظہار کو تڑپ کر جواب دیتی ہوئی بولی۔ اظہار گہرا سانس خارج کر کے بیڈ پر حنان کے پاس بیٹھا اور سائڈ ٹیبل پر رکھے ٹیشو باکس سے ٹیشو نکالا۔ مجھے مجبوراً ایسا کرنا پڑا کیونکہ آرام سے تم ہاتھ ہی کہاں آ رہی تھی۔ ویسے ان آنسوؤں کا سبب صرف زبردستی نکاح کرنا ہی ہے نا، یا کہیں رافع کو دل ول تو نہیں دے بیٹھی تھی؟ اظہار ٹیشو پیپر سے بہت احتیاط سے اس کے دونوں گالوں پر پھیلا ہوا کاجل صاف کرتا ہوا آرام سے پوچھنے لگا۔ اظہار کی بات سن کر ہنی نے غصے میں اظہار کا ہاتھ اپنے گال سے جھٹکا۔ یار شک تھوڑی کر رہا ہوں تم پہ، صرف سوال پوچھا ہے۔ اظہار حنان کے چہرے پر غصے کے اظہار دیکھتا ہوا بولا۔ بھرپور کوشش کرنے کے بعد بھی وہ اس وقت سیریس ہونے کی ایکٹنگ نہیں کر سکتا تھا، کیونکہ اس کی مسکراہٹ چھپائی نہیں چھپ رہی تھی، جو حنان کو اس وقت زہر لگ رہی تھی۔ تمہارے شک کرنے سے مجھے رتی برابر فرق نہیں پڑتا، ویسے بھی اب کیا ہو سکتا ہے؟ کون سا میں رافع سے رشتہ جوڑ سکتی ہوں؟ وہ 1 گھنٹے سے اب تک اس کا کافی خون جلا چکا تھا۔ حنان نے بھی اس کا دل جلانا چاہا، مگر حنان کی بات سن کر اب وہ بے شرموں کی طرح کھل کر ہنس رہا تھا۔ اگر رافع سے تمہیں رشتہ جوڑنے کا زیادہ ہی شوق چڑھا ہے تو میں تمہاری خواہش کا احترام کرتے ہوئے پوری کوشش کروں گا کہ رافع کو ہمارے بچوں کو بہت جلد ماموں بناؤں۔ اظہار کی بات سن کر حنان مزید جل گئی۔ وہ کلائی پر بندھی ہوئی رسٹ واچ میں ٹائم دیکھتا ہوا کھڑا ہوا۔ اب ہمیں نکلنا چاہیے ہنی، جلدی سے اپنی اونچی ہیلز پہنو تاکہ تھوڑی بہت ہی صحیح میری ٹکر پر آؤ۔ اب وہ بالکل سنجیدگی سے حنان کو دیکھتا ہوا یقیناً اس کی ہائٹ پر ٹون کر رہا تھا۔ حنان اسے کھا جانے والی نظروں سے دیکھنے لگی۔ کیا ہوا؟ ایسے کیوں دیکھ رہی ہو؟ اب یہ مت سوچنا کہ تمہیں اپنی بیوی بنا کر تمہیں ہیلز بھی اپنے ہاتھوں سے پہناؤں گا، اس طرح کا مرد میں بالکل بھی نہیں ہوں، پہلے ہی بتا دوں۔ حنان کے گھورنے پر وہ سیریس ہو کر بولا۔ حنان بیڈ سے اٹھ کر اس کے سامنے آ کر کھڑی ہوئی۔ بے ہوشی کے وقت میرے پاؤں سے ہیلز کس ٹائپ کے مرد نے اتاری تھی، اور تمہیں ٹکر دینے کے لیے مجھے یہ ہیلز کا سہارا لینے کی ضرورت نہیں ہے، تم جیسے اونٹ کا میں ایسے ہی مقابلہ کر سکتی ہوں۔ اظہار سر جھکا کر حیران ہونے کی ایکٹنگ کے ساتھ بہت غور سے حنان کی باتیں سن رہا تھا۔ پہلے میرے بیڈ روم میں تو چلو ڈارلنگ، پھر کر لیں گے مقابلہ اور دیکھیں گے کون کس کو زیر کرتا ہے۔ اظہار کا دل چاہا کہ اس کے سرخ ہونٹوں پر اپنے پیار کی مہر لگائے۔ وہ حنان کے ہونٹوں پر جھکا، مگر حنان اسے پیچھے دھکا دے کر بیڈ پر بیٹھتی ہوئی اپنی سینڈلز پہننے لگی۔ نہ جانے کیوں مگر اسے ابھی رونا آنے لگا۔ اظہار غور سے اس کے فیس ایکسپریشن دیکھنے لگا، پھر حنان کے پاس آ کر اسے بازو سے پکڑ کر اپنے سامنے کھڑا کرنے لگا۔ اب حنان کا سر اس کی تھوڑی کو چھو رہا تھا۔ اظہار نے اس کے سر پر ٹکے ہوئے سرخ دوپٹے کا گھونگھر نکالا۔ یہ بہت ضروری ہے، تمہارے چہرے پر میری نظریں ٹکی رہی تو ڈرائیونگ کیسے کروں گا؟ اظہار دوپٹے سے اس کا چہرہ چھپاتا ہوا اب کی بار پوری ایمانداری سے اپنے دل کی بات بولنے لگا۔
दूसरी तरफ हनैन को भी इजहार का घूंघट निकालना सही लगा। कम अज़ कम अब वो उसके आंसू तो नहीं देख सकता था, जो हनैन अब की बार दोबारा उसके सामने बहाना भी नहीं चाहती थी। घूंघट निकालने के बाद इजहार हनैन का हाथ थाम कर उसे फ्लैट से बाहर ले जाने लगा। हनैन को लगा कि इजहार ने उसका हाथ थाम कर सही किया। ये भी ज़रूरी था, क्योंकि घूंघट की वजह से और ऊंची हील्स की वजह से शायद वो ठीक से चल नहीं पाती, इसलिए वह खामोशी से उसका साथ देते हुए चलने लगी। कार के ब्रेक लगने पर सोचों का तसलसल टूटा। वो शाहनवाज और नवीन दोनों पर धमाका करके हनैन को अपने साथ घर ले आया था। अपने निकाह की खबर से शाहनवाज नवीन के चेहरे के तासुरात देखकर तो इजहार के दिल में ठंडक पड़ी ही थी, मगर अब बारी थी यह हकीकत वजीहा के सामने लाने की। किन सोचों में गुम हो गई हो? अभी बेडरूम में फ़ौरन दौड़ी जाएंगे? अभी तो तुम्हारी असल वाली सास से मिलवाना है। आज़ाद हनैन की तरफ का कार का दरवाज़ा खोले खड़ा था। हनैन कार से बाहर नहीं निकली, उसे देखने लगी। आज़ाद ने आगे बढ़कर हनैन का हाथ थामा और उसे कार से बाहर निकाला। अब उसे घर के अंदर लेकर जा रहा था। आज़ाद, कॉल क्यों नहीं रिसीव कर रहे थे? मैं कब से तुम्हें कॉल। ये कौन है? आज़ाद जैसे ही हॉल के अंदर दाखिल हुआ, वजीहा अपनी व्हील चेयर पर बैठी इसका इंतज़ार कर रही थी। अपनी बात मुकम्मल किए बिना वजाहत के साथ अंदर आती लड़की को देखकर इजहार से पूछने लगी। मोबाइल शाम से ही साइलेंट मोड पर था। क्यों, खैरियत? क्या हुआ? कोमल क्या कर रही है? आज़ाद अपना मोबाइल पॉकेट से टटोलता हुआ कोमल के बारे में पूछने लगा। हाँ, सब खैरियत थी। कोमल थोड़ी देर पहले ही सोई है। ये किसको अपने साथ लाए हो? वजीहा हनैन को देखती है इजहार की बातों का जवाब देकर आखिर में उससे दोबारा हनैन को पूछने लगी। मामा, ये हनैन है। इजहार ने बोलने का आगाज़ किया। सबके सामने तो वो बहुत बेबाक और निडर होकर बोला था। वजीहा के सामने बस इतना ही बोल पाया, सही, अब आगे बोलो। वजीहा सजी संवरी खूबसूरत लड़की को देखने के बाद इजहार की तरफ देखकर बोली, ये क्या बताएगा आपको? मैं बताता हूँ क्या कारनामा अंजाम देकर आया है आज आपका लाडला। इसे तो अवार्ड मिलना चाहिए जो इसने हरकत की है। आज़ाद को वाकई समझ में नहीं आ रहा था कि वो वजीहा को क्या बोले, मगर हॉल में दाखिल होता शाहनवाज एकदम से आकर तेज़ आवाज़ में बोलने लगा। उसके साथ नवीन भी हॉल में दाखिल हुई। हनैन, जो कि खामोश खड़ी थी, नवीन को देखकर अब उसके गले जा लगी और रोने लगी। वजीहा को कुछ समझ नहीं आ रहा था। वो बारी बारी सबको देख रही थी। डैड, मैंने उम्र की मुनासिबत से कारनामा अंजाम दिया है। आपका अपने बारे में क्या ख्याल है? जिस उम्र में आपने कारनामा अंजाम दिया है, इस बात पर रिवार्ड के असल हकदार आप हैं। आज़ाद चिढ़कर शाहनवाज को देखता हुआ बोला, बकवास बंद करो अपनी। अगर मैं तुम्हारा लिहाज कर रहा हूँ, इसका ये मतलब नहीं कि तुम बदलिहाजी करते जाओ, क्योंकि तुमने आज ये हरकत। शाहनवाज चलता हुआ आज़ाद के पास आया और सख्त लहजे में उसे पूछने लगा, जिस पर आज़ाद बिना शर्मिंदा हुए डटाई जैसा। उसकी यह हंसी शाहनवाज को मज़ीद गुस्सा दिला गई। आप ही का खून हो, कुछ तो असर आएगा आपका। आज़ाद दोनों कंधे झुकाकर अजीब शान बेनियाजी से बोला। शाहनवाज न जाने क्यों उसकी बदजुबानी बर्दाश्त कर रहा था, जबकि वजीहा बारी बारी इन दोनों को देख रही थी और उनकी बात समझने की कोशिश कर रही थी। फिर वो एक नज़र नवीन और हनैन पर डाल देती। हनैन अभी तक नवीन के गले लगी हुई थी। नवीन आहिस्ता आहिस्ता से कुछ पूछ रही थी। वजीहा नवीन को तो पहचान गई थी, क्योंकि वो शाहनवाज के साथ आई थी, मगर यह ज़ात किसको अपने साथ लेकर आया था वजीहा को समझ में नहीं आ रहा था। और वह नवीन के गले लगकर क्यों रो रही थी? मैंने अगर नवीन से निकाह किया है तो उसकी रजामंदी शामिल थी। मैं तुम्हारी तरह दिन दिहाड़ी लड़की को उठवा कर उसे ज़बरदस्ती निकाह नहीं किया मैंने। शाहनवाज मज़ीद ज़ोर से चीखता हुआ बोला। अजहात। वजीहा ने शाहनवाज की बात सुनकर बेसाख्त अजहात को पुकारा। वजीहा आंखों में हैरत और बेयकीनी लिए इजहात को देख रही थी। मामा, मैंने ऐसा क्यों किया मैं आपको सब बताऊंगा। इजहात अब नरम लहजे में वजीहा के सामने बैठकर उसका हाथ थाम कर बोला। ये क्या बताएगा आपको? मैं बताता हूँ। आज आपके साहबजादे ने नवीन की छोटी बहन का पॉलर से उठवाया, उसे ज़बरदस्ती निकाह किया, और जिस शान से ये भरे मजमे में मुझे अपने निकाह का ऐलान करके आया है, उसने सही मायने में मेरी नाक कटवाई है। शाहनवाज गुस्से में भरा वजीहा को बताने लगा। वजीहा नवीन और हनैन को सकते की कैफियत में देखने लगी। डैडी, ये तो गलत बात है। आप पर दूसरी शादी भी माफ़ है। मेरी पहली शादी पर आप इस तरह रिएक्ट कर रहे हैं जैसे आपकी नाक मेरी वजह से ही कटी हो। आज़ाद वजीहा के पास से उठता हुआ शाहनवाज के सामने खड़ा होकर बोला। उसकी बात सुनकर शाहनवाज का गुस्से में हाथ उठा ही था। शाहनवाज, प्लीज़। वजीहा एकदम बोली तो शाहनवाज ने फिज़ा में बुलंद अपना हाथ नीचे किया और हनैन और नवीन दोनों ही अब बाप बेटे को देख रही थी। आज़ाद भी बिना शर्मिंदा हुए पुरसुकून अंदाज में शाहनवाज को देख रहा था।
اس گستاخ کو کہیں کہ میری نظروں کے سامنے سے دور ہو جائے۔ آج ذلیل کر کے رکھ دیا اس نے دنیا کے سامنے مجھے۔ شاہ نواز اظہار کی طرف اشارہ کرتا ہوا وجیہہ سے بولا، ریلیکس ڈیڈ، آپ زیادہ چیخیں گے یا غصہ کریں گے تو آپ کا بی پی ہائی ہوگا۔ میں اپنے روم میں چلا جاتا ہوں۔ اظہار شاہ نواز ایسے بول رہا تھا جیسے اسے اپنے باپ کا بہت خیال ہو۔ اس وقت اظہار کی شکل دیکھ کر واقعی شاہ نواز کا بی پی ہائی ہونے لگا تھا، مگر اسے کیا معلوم تھا اس کا بیٹا اپنے کمرے میں جاتے جاتے بھی اسے آخری جھٹکا لگاتا جائے گا۔ چلو ہنی، اپنے بیڈ روم میں چلیں۔ اظہار حنان اور نوین کے پاس آیا اور حنان سے مخاطب ہوا، مگر یہ جھٹکا صرف شاہ نواز کو ہی نہیں لگا، وہاں موجود سب افراد کو لگا۔ میری بہن تمہارے ساتھ کہیں نہیں جائے گی، ایسا سوچنا بھی نہیں۔ سب سے پہلے نوین ہوش میں آئی اور اظہار کو آنکھیں دکھاتے ہوئے بولی، میں نے تم سے بات کی یا تم سے کچھ پوچھا؟ اظہار نوین کو دیکھتا ہوا کرخت لہجے میں بولا۔ نوین اس سے پہلے اسے کچھ بولتی، اظہار دوبارہ انگلی اٹھا کر بولا، اس گھر میں رہنا ہے تو میرے منہ لگنے کی ضرورت نہیں ہے، نہ ہی میرے معاملات میں ٹانگ اڑانے کی ضرورت ہے۔ جو میرے معاملات میں ٹانگ اڑاتا ہے میں بنا لحاظ کے اس کی ٹانگ توڑ دیتا ہوں۔ تمہیں بہت خیال رکھنا پڑے گا اپنا۔ اظہار نوین کو تنبیہ کرتا ہوا بولا۔ نوین غصے میں جبکہ حنان افسوس سے اظہار کو دیکھنے لگی۔ تھوڑی دیر پہلے وہ اپنے ڈیڈ سے بھی بدتمیزی کر رہا تھا اور اب اس کی بہن سے۔ یہ کس لہجے میں بات کر رہے ہو تم نوین سے؟ شاہ نواز انتڑیوں کے قریب آ کر اظہار سے بولا، میں آپ کی دوسری بیوی سے بات کرنا پسند ہی نہیں کرتا ڈیڈ۔ اب آپ اس کو آج ہی میری نیچر کے بارے میں بتا دیں تاکہ یہ آگے سے مجھ سے الجھے نہ۔ اظہار شاہ نواز کو دیکھتا ہوا بولا اور حنان کا ہاتھ پکڑ کر اسے کھینچتا ہوا اپنے بیڈ روم میں لے جانے لگا۔ چھوڑو میری بہن کو۔ شاہ نواز اسے روکے، وہ میری بہن کو نہیں لے جا سکتا۔ نوین تیز آواز میں شاہ نواز کو دیکھتی ہوئی بولی، اظہار پر جس کا کوئی اثر نہیں ہوا۔ اظہار، حنان کا ہاتھ چھوڑ دو۔ شاہ نواز کمرے میں جاتے ہوئے اظہار کو چیخ کر کہا، مگر بے سود۔ اظہار، وجیہہ نے اظہار کو پکارا مگر وہ سب کی سنی انسنی کرتا ہوا حنان کا ہاتھ پکڑے اسے اپنے کمرے میں لے گیا اور کمرے کا دروازہ بند کر دیا۔ ہنی، نوین روتی ہوئی چیئر کا سہارا لے کر اپنے آپ کو گرنے سے بچانے لگی۔ شاہ نواز نے اس کے پاس آ کر اسے چیئر پر بٹھایا۔ وجیہہ خاموشی سے منظر دیکھنے لگی۔ وہ اچھا نہیں کرے گا شاہ نواز میری بہن کے ساتھ۔ ہنی بہت چھوٹی اور بہت معصوم ہے۔ اس نے مجھ سے بدلہ لینے کے لیے میری بہن سے شادی کی ہے۔ آپ کو معلوم ہے نا مجھے ہنی کتنی عزیز ہے۔ نوین روتی ہوئی شاہ نواز سے بولی، تمہاری اپنی طبیعت خراب ہوگی نوین، اس طرح رونے سے وہ کچھ نہیں کرے گا حنان کو۔ اس وقت روم میں چلو، ہم صبح دیکھ لیں گے۔ وہ نوین کو بولتا ہوا وجیہہ کے پاس آئیے، میں آپ کو روم میں چھوڑ کر آتا ہوں۔ شاہ نواز وجیہہ کی ویل چیئر تھامنے لگا۔ اس کی ضرورت نہیں ہے شاہ نواز، تم نوین کو لے کر جاؤ، میں خود بھی جا سکتی ہوں۔ وجیہہ شاہ نواز کے ویل چیئر تھامنے سے پہلے ویل چیئر چلاتی خود اپنے کمرے میں چلی گئی۔ شاہ نواز روتی ہوئی نوین کو تھام کر اپنے روم میں جانے لگا جس میں اس نے پرسوں نیا فرنیچر ڈلوا کر ڈیکوریٹ کروایا تھا۔ کیا طوفان مچا رکھا ہے تم نے اپنے ہی گھر میں؟ نہ ہی تمہیں اپنے پیرنٹس کا لحاظ ہے، نہ ہی تم میں کوئی شرم ہے، تم واقعی ایک بدتمیز انسان ہو۔ اظہار نے اپنے روم میں لا کر حنان کا ہاتھ چھوڑا اور دروازہ بند کیا تو حنان جو کافی دیر سے خاموش تھی کمرے میں آ کر اس سے بولی، میں شروع سے ہی ایسا ہوں ڈارلنگ، ماما بتاتی ہیں جس دن میں دنیا میں آیا تھا اس دن میں نے رو رو کر ایسا ہی طوفان مچایا تھا، سارے ڈاکٹرز اور نرس مجھ سے عزیز آ گئے تھے۔ جس دن میرے اسکول کا پہلا دن تھا، اسکول پہنچ کر میں نے اتنا ہنگامہ کیا، وہاں پر موجود ٹیچر مجھ سے 2 گھنٹے میں ہی عاجز آ گئے۔ 11ویں کے رولز توڑنے پر مجھے 3 سے 4 دفعہ پنش کر کے وہاں سے نکالا گیا ہے۔ خیر یہ سب تو پرانی باتیں ہیں، مگر یہ بات تم نے ٹھیک کہی، لحاظ میں واقع بہت کم لوگوں کے سامنے بہت کم لوگوں کا کرتا ہوں، اور بے شرمی کا عالم تو پوچھو ہی نہیں۔ سامنے والے کو جب تک شرم سے پانی پانی نہ کر دوں تو چین نہیں آتا مجھے۔ اظہار بولتا ہوا حنان کے پاس آیا اور جھٹکے سے اس کا بازو کھینچ کر اسے اپنی گرفت میں لیتا ہوا اس پر جھکا۔ چھوڑو مجھے اظہار، کیا کر رہے ہو؟ اپنے سینے پر اس کا جھکاؤ پھر ہونٹوں کا لمس محسوس کر کے حنان ایک دم بکھلا گئی تھی۔ کبھی وہ اپنے ہاتھ پیچھے کر کے اظہار کے ہاتھ اپنی کمر سے ہٹانے کی کوشش کرتی تو کبھی اظہار کے شولڈر پر ہاتھ مار کر اسے ہٹاتی۔ وہ اپنی طرف سے پورا زور لگا چکی تھی مگر مقابل انتہا کا بدتمیز تھا، جس نے ڈھیل بن کر اپنا کام انجام دینے کے بعد حنان کو اپنی گرفت سے آزاد کیا۔ اب وہ حنان کو جن نظروں سے دیکھ رہا تھا، حنان واقعی شرم سے پانی پانی ہو گئی۔ میرے سامنے فالتو کے ڈرامے کرنے کی، نخرے دکھانے کی ضرورت نہیں ہے، آج شادی ہوئی ہے ہماری، جب تک میں چینج کر کے آتا ہوں اپنا مائنڈ تیار کرو۔